अस्सलाम वालेकुम। पहले तो दरख्वास्त जनाब सब्सक्राइब कर दें, आपकी मेहरबानी। अच्छा, बात करते हैं कि जो मौजूदा सूरत हाल है। मुनीब फारूक साहब का व्लॉग चेक किया मैंने, बड़ा गौर से मैं सुनता हूँ। तो काफ़ी टाइम हो गया, कई हफ्ते हो गए हैं कि उनके पास कोई न्यूज़ नहीं है। वो बस एक ही रगड़ा पट्टी लगा रहे हैं कि जनाब जब तक इस्टेब्लिशमेंट चाहेगी तो तब तक इमरान खान साहब अंदर आएंगे, जब हालात ठीक हो जाएंगे वो मान जाएंगे तो इमरान खान साहब उछल के बाहर आ जाएंगे और हालात जो उनसे ना तब्दील हो जाएंगे। इस वक्त मौजूदा जो हुकूमत है उसके अंदर उसकी और इस्टेब्लिशमेंट की अंडरस्टैंडिंग बेहतरीन है, और ऐसी सूरत हाल वो बता रहे हैं। वो बात बिल्कुल ठीक कर रहे हैं और वो बिल्कुल फ्रंट की कर रहे हैं, और ये सबको नज़र आ रहा है कि जो शहबाज शरीफ साहब हैं वो किसके नुमाइंदा हैं, जो मोहम्मद औरंगजेब साहब हैं वो किसके नुमाइंदा हैं, वो मोहसिन नकवी साहब किसके नुमाइंदा हैं। और इसके अलावा जो हिडन है, यानी कि पीपल्स पार्टी पूरी की पूरी स्टैब्लिशमेंट की नुमाइंदा है, जिन्होंने तमाम आईनी ओहदे रखे हुए हैं। एक आप कह लें कि इशारे के ऊपर जरदारी साहब वही करते हैं जो इस्टेब्लिशमेंट चाहती है। ये बात किसी को अच्छी लगे या बुरी लगे। और ये जो हमारे ख़त लिखने वाले जो जजेस हैं ना, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, ये भी उन्हीं के नुमाइंदा है। और सेक्रेटरीज वगैरह जितने तबादले हो रहे हैं वो भी। लेकिन पीएमएलएन कहाँ पे एग्जिस्ट करती है, ये मैं आपको बताऊं कि पीएमएलएन एग्जिस्ट करती है जो पाकिस्तान की इकोनॉमी को संभाल रहे हैं इस वक्त में, जो इस वक्त में पाकिस्तान को आप कह लें कि मुआशी तौर पर बेहतर कर रहे हैं। लेकिन वो बददिली के साथ कर रहे हैं। वो ये कहते हैं यार ये तरीक़ाकार नहीं है, हम हाईजैक हो चुके हुए हैं, हमारे पास रास्ते दो हैं। या तो पाकिस्तान को डिफॉल्ट होने दें और डिफॉल्ट के बाद डी न्यूक्लियर करना, जो बाजवा डॉक्ट्राइन का एक आप कह लें शिक थी, और उसके ऊपर चले जाएं। या फिर हम ये है कि मौजूदा जो हैं उनकी बात मान लें, उनको हम किसी तरीके से जो उनसे ना रेस्क्यू करें और अपने मामलात को बाद में छोड़ दें कि यार ये किस तरीके से पॉसिबल है। यार ये पिक्चर टेढ़ी हुई मुझे नजर आई, कोई बात नहीं, ठीक कर लेते हैं। मेरी आदत ऐसी है कि चलो फिर वो चुपता रहता। तो हम उनको रेस्क्यू करें और अपनी सियासत को जो है ना बाद के ऊपर छोड़ दें, तो ये जो सारी सूरत हाल है ना, ये हमें नजर आती है। लेकिन मैं आपसे बात जो उनसे ना एक जो कर रहा हूँ, मुसलसल कर रहा हूँ 2019 से लेके और अभी तक, अगर आप देखेंगे 2018 में भी जो उनसे ना जो मेरी कुछ ना कुछ गपशप है उसके अंदर भी मैंने बिल्कुल वजाहत के साथ बताया कि एक मैजिक है, एक मैजिक है, उसको जादू कह लें, ये टेक्नोलॉजी है और ये एग्जिस्ट करती है। उस मैजिक को दो तरह से, यानी कि वो एग्जिस्ट करती है जिस जो असर रखती है। एक उसको कहा जाता है आवाज का जादू, एक कहा जाता है तस्वीर का जादू। ये अगर आप एडवर्टाइजमेंट देखेंगे ना, जो फुटबॉल ग्राउंड्स में मैच होने से पहले हर एक अपनी पिक्चर और आवाज सुनाई देना चाहता है, जो टीवी पर हर वक्त नजर आती है। तो ये एक टेक्नोलॉजी है कि जो अजहान के ऊपर जो है ना असर करती है और फिर बंदा उसकी तरफ अट्रैक्ट होता है। ये उसकी बहुत मॉडर्न शक्ल है कि जो इस वक्त में पूरी दुनिया में है, पाकिस्तान खास नहीं है, पूरी दुनिया में है। अमेरिका में, बरतानिया में, इटली के अंदर अगर आप देखें, जर्मनी में, ये तमाम जगहों पे जो हुकूमतें हैं इस वक्त में, इंडिया के अंदर, ये उस ही टेक्नोलॉजी की बेस पर जो है ना हासिल करना है। लेकिन इसको जिसने यूज किया है ना, उनका किसी ना किसी जगह पे जो इंसान ना जवाबदेही है। पाकिस्तान के अंदर मसला ये है कि ये जिसने यूज किया ना, वो तो कहते हैं कि हम अनटचेबल है, हमसे तो कोई पूछ ही नहीं सकता। नाउजुबिल्ला, उनके तो अकायद इससे भी आगे हैं। मैं अब कहूंगा तो फिर मैं तौहीन के जुमरे में आ जाऊंगा। ये बहुत आगे है। ये समझते हैं कि हमने माशाल्लाह लगा दिया, हमने आइन को तहस नहस कर दिया, हमने पूरा निजाम बर्बाद कर दिया, हमारी वजह से मुल्क आधा रह गया। कोई मसला नहीं है, हमसे कौन पूछ सकता है, मां सिवाय इसके कि कुछ दिखाने के लिए कुछ ये छोटी मोटी, जिसके ऊपर वाहिद बंदा मैं हूं। और अगर कोई है कुछ छोटे से छोटा, बहुत ही छोटा हूं ना मैं, बताएं कि मैं बता रहा था कि ये फैज मीर ने फिरकी दे दी है, 2-3 दिन ये बंदा परेशान रहा, उसके बाद वो जो है ना प्लान बी के ऊपर चला गया। जो सवाल करो वो कहता है वो भी था, उसको भी पता था, उसको भी पता था, हम कल इकट्ठे मैच में भी बैठे हुए थे, फलाने दिन भी बैठे हुए थे, उस दिन भी बैठे हुए थे, तुम मुझसे क्यों पूछते हो? ये बातें तो सबको पता है।
یہ جتنا بیڑا گرک ہوا ہے یہ میں نے نہیں کیا، میں اس سیٹ کے اوپر تھا، اس وقت جو بیٹھا ہے وہ اس سیٹ کے اوپر ہے، اس وقت کا میں جواب دار ہوں، میں بتا رہا ہوں۔ اور اگر جو میں نے پرسنلی کیا تو اس نے بھی کیا، اس نے بھی کیا، اس نے بھی کیا، اس نے بھی کیا، اس کو اس چیز کا کیوں نہیں پوچھتے؟ مجھ سے کیوں پوچھ رہے ہو؟ یہ سب طرح سے ہوا، ہر چیز جو ان سی نا بالکل کچا چٹھا واضح۔ ہاں پھر بھی اگر وہ کوئی تم دیں تو پھر اللہ ہی اللہ، مطلب کوئی ایسا نہیں تھا کہ جو مطلب عجیب و غریب قسم کی بات۔ لیکن میں جو اس موضوع سے ہٹ گیا ہوں، یہ جو ٹیکنالوجی ہے نا، اس کی وجہ سے پوری دنیا کے اندر جو ہے نا، پورے ممالک جو سے ہے نا وہ لپیٹ میں آئے ہوئے ہیں، اور جس ڈیزاسٹر کی طرف بڑھ رہے ہیں اس ڈیزاسٹر کا احساس پاکستان میں نہیں۔ دنیا کے اندر تھنک ٹینک ہے، وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ یار یہ کیا ہو رہا ہے ہمارے ساتھ، لوگوں کو دماغ سے مفلوج کر دیا جاتا ہے، ان سے ہر کام وہ کروا لیا جاتا ہے جو ہم چاہتے ہیں۔ یہ بالکل وہی چیز ہے جیسے ہٹلر نے جو کچھ بھی کیا، لوگ ٹریپ ہوئے تھے، جب ہوش آئی تو کچھ اور ہی نکلا۔ اٹلی کے اندر دیکھیں موسولینی کیا کر رہا تھا، کس طریقے سے تھا، اور جب ہوش آئی لوگوں کو تو اس نے کیا کیا۔ پاکستان کے اندر اگر آپ دیکھیں بار بار لوگوں کو ہوش آتی ہے، جو لیڈر ہے پاکستان کے اندر جو یہ سب کچھ ٹھیک کر سکتا ہے اس کو نکال کے باہر رکھا ہوا ہے، وہ مشورے دے رہا ہے، اچھا یوں کر لو یوں کر لو، بیٹی کو بھی بتا رہا ہے، جو بھائی ہے وہ اس نے جو کچھ کیا ہے تو میں کہتا رہتا ہوں، لوگ اس کو کہتے ہیں کہ بس ٹھیک ہے۔ پہلے تو رضی دادا بھی کہتے تھے، عمران شفقت صاحب بھی کہتے تھے، ابھی وہ بھی بیچارے مجبور ہو گئے ہیں، وہ کیا کریں، انہوں نے بچوں کی دال روٹی نہیں چلانی، لیکن جو حق اور سچ پر ہیں بس ٹھیک ہے وہ ہیں، بھلے ان کی آواز چھوٹی سی لیکن وہ بول رہے ہیں۔ یار یہ اس طریقے سے نظام نہیں چل سکتا۔ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے نا کہ ہم سب کچھ یہ ہڑپ کر کے رکھیں گے اور یہ نظام چلتا رہے گا، جب وقت آئے گا تو سب کچھ جو انسان نا فارغ ہو جائے گا۔ اگر یہ کوئی سمجھتے ہیں نا کہ ہم بھاگ کے وہاں سے یہاں سے وہاں چلے جائیں گے، وہ سب سے پہلے آپ کا مال ہڑپتے ہیں، اور یہ تاریخ ہے۔ لیکن حوث کا پیٹ قبر کی مٹی بھرتی ہے، لوگ اسی طرح سے رولتے ہیں۔ وہ پھر بتاتے ہیں ہم نے آپ کے ساتھ، آپ نے دیکھی ہوگی وہ ویڈیو، کیسے مشرف جو نا ایڑیاں رگڑ رہا ہے ایک امریکن کے سامنے کہ ہم نے یوں کیا، ہاتھ پکڑ رہا ہے، بھیک مانگ رہا ہے کہ میں نے تمہارے لیے یہ کیا یوں کیا، اور وہ الزام لگا رہا ہے۔ اور کتنے آپ دیکھیں اس کے اندر ویڈیو کے اندر کراہیت آتی ہے کہ یار یہ وقت کا بادشاہ پاکستان کے اندر، اس کو مار دو، اس کو زندہ چھوڑ دو۔ مطلب فرعون کیا تھا، یہ تو نہیں کہتا تھا کہ میں وہ والا خدا ہوں، وہ تو یہ کہتا تھا میں وہ خدا ہوں جو زمین پہ زندہ چھوڑوں یا نہ چھوڑوں، پیدا کرنے والا تو وہ ہے۔ لیکن مشرف بھی ایسے ہی تھا، سب برباد، سب کچھ۔ اور مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ اس گیم کے اندر نا جو بگاڑ پیدا کر رہا ہوتا ہے نا وہ اس بگاڑ کا حصہ ہوتا ہے، لیکن وہ یہ بات نہیں جانتا ہوتا کہ میں خود ٹریپ ہوں، اور یہ اتنا زہریلا ہے۔ کوئی سوچ سکتا تھا کہ متی اللہ جان ایسا رول پلے کرے گا؟ کوئی حامد میر کے بارے میں ایسا سوچ سکتا تھا؟ کچھ یہ جو اسد علی طور ہے، اس کے جذبات دیکھیں تمام ریکارڈ کے اوپر ہیں، اور آج دیکھیں یہ شخص کیا کر رہا ہے۔ کیا ان کو بہت بڑے کوئی بینیفٹ ہیں؟ مالی نہیں ہے، لیکن یہ ایک دفعہ بس ٹریپ ہو گئے ہیں۔ آپ دیکھیں نا وہ پھر وہ مذہبی بات آ جاتی ہے، میں نہیں کرتا کہ جہاں سے چلے گا جس میں تھوڑا سا بھی نقص ہوگا نا وہ اس کے پیچھے پیچھے چل پڑے، اس کی فوج کا حصہ بن جائے گا، تقسیم ہوں گے لوگ۔ اللہ رحم کرے، اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، مالک اپنا کرم کرے ہم سب کے اوپر، انسانیت کے اوپر، کیونکہ اگلے جو جنگ آ رہی ہے، جو فساد آ رہا ہے، اس کے اندر بارڈرز کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہوگی۔ بات بڑی ہے جی، سمجھ میں آنے والی ہے بھی نہیں بھی ہے، بہرحال ہم اپنی طرف سے کر دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔